अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। और जैसा कि मैंने पहले आपको बताया था कि मैं खोनिया में हूँ और मैं इस वक्त अपने होटल के रूम में बैठी हूँ। और मैंने सोचा कि चलें आपके साथ मैं एक वीडियो बना के आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। आज की मेरी वीडियो का नाम है खामोश बद्दुआ। और वो मैंने क्यों चूज़ की, क्योंकि मैंने सोचा कि जैसे आपको जानते हैं कि खामोश मोहब्बत आपने सुना होगा। वो अब बहुत सारे ऐसे वीडियोस आपने देखी होंगी, नॉवेल्स आपने पढ़े होंगे। तो आज कुछ डिफरेंट मैंने कहा है, सोचते हैं कुछ डिफरेंट करते हैं। तो मैं जो है एक लाइव स्टोरी से आपके साथ कुछ शेयर करने वाली हूँ, ट्रू स्टोरी से। अ, और हाँ, इसके साथ मैं कहती चाहूँ कि अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि जो आइंदा की वीडियोस होंगी वो भी आप देखते जाएं। उनके नोटिफिकेशन बटन को ऑन कर दें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो बैक टू माय जो टॉपिक है उस पे बात करती हूँ। वो है खामोश मोहब्बत। और जैसा कि आपने पहले मैंने कहा कि बहुत सारी ऐसी वीडियोस बनी होंगी, लेकिन मेरा जो आज का टॉपिक है वो है खामोश बद्दुआ। वो ऐसा हुआ कि एक मर्द को आदत थी अपनी बीवी पे हाथ उठाने की। और आए गए वो बस ना तशद्दुद करता रहता था। तो बीवी जो है पहले तो ज़रा बर्दाश्त कर रही, मतलब उसने पहले तो उसको समझ नहीं आई, क्योंकि वो इन चीज़ों से वाकिफ़ नहीं थी कि मतलब ये अचानक से इतनी मतलब हादसे कैसे होना शुरू हो गए, या फिर वो इस तरह के माहौल से वाकिफ़ नहीं थी जहाँ से वो मतलब फैमिली जिस फैमिली से बिलोंग करती थी वहाँ पे ये सब चीज़ें नहीं थी। वहाँ पे नहीं पाई जाती थी, लेकिन जो मर्द की फैमिली है उसमें ये बहुत नॉर्मल चीज़ें थी। तो क्या होता है कि अम, उन्होंने जब कहा, मतलब जब औरत ने देखा कि ये तो अब काम बढ़ता ही चलता जा रहा है, कि हर बात पे जी हाथ उठा लेना। और हाथ उठाना एक होता है कि आप थप्पड़ मार दिए, वो चीज़ नहीं। ये डायरेक्ट आपके सर पे जो है ना वो मुक्का मार दिया है। हाथ उठाते उठाते मतलब इतने ज़ोर से मुक्का मारा है कि वो हाथ भी जो है ना, मर्द का अपना हाथ भी टूट गया, उनकी हड्डी टूट गई। और दीवार पे मतलब एक दफ़ा मुक्का मारते वक़्त उन्होंने सुराख किया। मतलब बहुत सारी लाइक ऐसे हादसे, ऐसी वारदातें हुई हैं जहाँ पे कह लें कि बहुत ही शॉक्ड होने वाली बात थी। क्योंकि ये अग्रेसिवपन इसको कहते हैं, जो कि बिल्कुल ही ख़तरनाक किस्म का वायलेंट है। और जिसमें इंसान को पता भी नहीं चले कि अगले के जाके लगनी है तो वो क्या तोड़ेगा, मतलब क्या टूट फूट होगी उसका। दिमाग पे, अगर सर पे आप मुक्का मार रहे हैं तो उसके दिमाग वो हल जाएगा, मतलब दिमाग हिल जाएगा, या फिर उसका दिमाग आई मीन कोई ब्रेन का कोई मसला हो सकता है, कोई उसकी जो है वो हड्डी का कोई मसला हो सकता है। बहरहाल जब इस तरह की वारदातें होने शुरू हुई तो फिर देखते देखते ये काम इतना बढ़ गया, मतलब लाइक कि हर बात पे फिर यही कुछ होता था। और गाली गलौज मतलब मर्द की तरफ से होनी, और गालियाँ भी इतनी बुरी तरह की कि उसमें जो है वो मतलब कि हर वक्त आपकी माँ और बहन की गाली, हर वक्त एक्सट्रीम लेवल की गालियाँ। मतलब ये वो चीज़ें नहीं है जिससे हम कहें कि मैं यूज़ टू हूँ सुनते हुए, आप कह लें जी आप कुत्ते हैं जी, आप कमीने हैं, मतलब जी ये जो माइनर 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 गालियाँ हैं वो चीज़ें नहीं। ये रियल में बहुत ही गंदी और बेहुदा और माँ बहन की गाली होती थी। और जब ये बहन अपना क्या कहते हैं कि बर्दाश्त करती रहीं जब तक उनसे बर्दाश्त करने हुआ, एंड पे उन्होंने क्या देखा कि जब ये काम इतना वर्स हो गया और गालियाँ भी बहुत ज़्यादा गंदे किस्म की होने लग गई, और एक रेगुलर मतलब एक ये चीज़ देखी जा रही थी, तो औरत ने क्या किया कि उसने मतलब वही चीज़ को थोड़ा सा ना उल्टा करके और मर्द की तरफ मतलब जो है ना वो करना शुरू कर दिया। अब मर्द जब गाली कर रहा है तो औरत भी सेम उनको बोल रही है। अगर वो माँ की गाली कर रहा है तो वो बोल रही है, क्योंकि पहले तो वो बर्दाश्त मतलब कुछ साल वो बर्दाश्त करती रही। लेकिन जब मामला यहाँ तक पहुँच गया कि
बर्दाश्त ख़त्म हो गई है औरत की भी, तो उन्होंने भी उस गाली का जवाब जो है ना वो उन्हीं की गाली से दे दिया, ताकि उन्हें पता चले कि भाई किस तरह दर्द होता है, किस तरह मतलब ये फ़ील होता है। क्योंकि ज़ाहिर है औरत तो हर तरफ से कोशिश करेगी कि उसका घर बचे, उसका किसी ना किसी तरीके से जो है ना मसला हल हो। बहरहाल जिस वक़्त ये काम इतना बढ़ गया कि एंड पे यही होने लगा कि जब मर्द अपने एक टोटली मतलब ना उसको एक अब मौका चाहिए था कि वो इस चीज़ को किसी तरह से वो करे, इससे निकले। तो उसने अगला कदम भी लेने की कोशिश की कि जी मैं जाके तो मैं शादी कर लूँगा। अ, बहाना मतलब भी बना लिया, सब कुछ हो गया। तो उसने इस जब बात कर रहा है तो उस बात में उसने ये बात भी की कि जी वो शादी करके तो किसी ऐसी औरत को मतलब लेके आएगा जिसको वो मतलब बिठा के उसको खिलाएगा भी और उसको सुनाएगा भी। पहली बात जो कि गलत बात है। और दूसरा कि ये कि मतलब जी कि वो लाइक उस पे जुल्म वो करता रहे और वो आगे से बोले ना। तो ये तो बहुत गलत बात, सोच भी गलत है, बात भी गलत है, हरकत भी गलत है, ऐसा अमल करना भी गलत है। क्योंकि देखें कि इवन तो कि आप ऐसा कर भी लें कि मर जाके मतलब ऐसी बीवी ले आए जो कि पाकिस्तान से ही वो उठाएगा। यूरोप की तो हर औरत बोलती है, उसको बोलना आता है। बल्कि आज कल सारी औरतें बोलती हैं। लेकिन अगर आप बैकवर्ड एरियाज़ में जाएं, जैसे आप बहुत दूर से कोई ख़रीद के लिए आते हैं, जैसे कहीं पे कुछ एरियाज़ में कहा जाता है कि जी वो पता नहीं बेटियां जो है वो बेच देते हैं। मतलब ये थोड़ा गिलगित से आगे भी चले जाएं तो वहाँ पे भी पता चलता है कि उनको तो बस अपनी बेटी को कहीं ना कहीं ब्यान है। तो मतलब बहुत सारी चीज़ें मैं सुन रही थी इनसे, और जो मुझे समझ में आ रहा था। तो आप देखें कि अगर ऐसा हो भी जाता है कि मर्द ऐसी हरकत कर भी लेता है कि वो जाके तो किसी बैकवर्ड एरिया से एक भेड़ या बकरी को उठा के ले आएगा और उसको ला के बांध देगा और उस पर तशद्दुद करेगा, जो कि उसकी अपनी हैवानियत उसकी अंदर है। तो आप सोचें कि वो लड़की या औरत, औरत तो नहीं होगी, लड़की होगी, क्योंकि मर्द मोस्टली जाते हैं और अपने से दूर छोटी उम्र की जो है ना बीवी उठा के ले आते हैं, बल्कि बच्ची उठा के ले आते हैं। तो अब जब वो ऐसा करेगा, और जैसा कि उसने खुद कहा कि मतलब वो उसको अपने वे से उसको ट्रीट भी करेगा, मतलब मिसबिहेव करेगा। तो देखें, मैं यहाँ पे आपको अल्लाह का जो है ना अल्लाह की जो एक वो अपना हिकमत या अल्लाह की जो वे है वो मैं बता देती हूँ कि जब आप बेज़ुबान पर भी जुल्म करेंगे तो वो मे भी मुंह से ना बोले, लेकिन उसकी खामोशी भी जो है ना, उसकी खामोशी की आपको ज़्यादा सज़ा मिलेगी। उसकी खामोशी जो है वो आपको बर्बाद कर देगी। उसका जो खामोश यानी कि उसका एक होता है ना, औरत ने मार खाई है और वो रो रही है और वो आंसू गिरा रही है, ऐसी औरत जो आप लेके आएंगे, जो मतलब जी के आपको बर्दाश्त करती रहेगी, वो शायद ऊपर से वो ना रोए, शायद वो आंसू ना गिराए, लेकिन वो दिल में रो रही होगी। और मैं आपको बता देती हूँ, जो हमारे आज के मर्द हजरात हैं अनफॉर्चुनेटली, जो कि इस तरह के मामलात जिन्होंने बनाए हैं घरों में, कि वो जो सज़ा होगी ना वो बहुत ख़तरनाक होगी, क्योंकि वो खामोश बद्दुआ है। वो औरत मुंह से कुछ नहीं बोलेगी, आंखों से कुछ नहीं बोलेगी, आंसू नहीं बहाएगी, मुंह से आपको गाली गलौज का जवाब नहीं देगी, या आपको जो है ना वो रोकेगी नहीं, मार खाएगी, और खा खा के वक्त के साथ साथ वो इतनी पक्की हो जाएगी, इतनी मजबूत हो जाएगी कि एंड पे उसको आपकी मार का कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आपकी गालियों का कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, यानी कि वो ढीठ हो जाएगी। और जब वो ढीठ हो जाएगी ना, तो उस सूरत में आप देखना कि उसकी खामोशी जो है वो आपके लिए
عذاب بن جائے گی اور بد دعا بن جائے گی، کیونکہ اس کو کہتے ہیں خاموش بد دعا۔ جیسے ایک خاموش محبت ہوتی ہے کہ آپ کسی کو چھپ کے سے دیکھتے رہتے ہو، آبزرو کرتے رہتے ہو اور اس سے محبت کرتے رہتے ہو دل ہی دل میں، پتہ ہے وہ بہت مزہ آتا ہے۔ مطلب آپ اس کو چھپ کے دیکھتے ہو، آپ اس کی ٹینشن بھی لینے کی کوشش کرتے ہو، آپ اس کو آنکھیں ملانے کی بھی کوشش کرتے ہو، جب وہ قریب ہو تو آپ کو محسوس ہو کہ لائک آپ کو خوشی فیل ہو رہی ہے۔ اسی طرح جو ہے نا، اور آپ دل ہی دل میں جب وہ ایک محبوب ہوتا ہے جس کو آپ مطلب آپ کی خاموش محبت جو ہوتی ہے، جب آپ کا محبوب پاس ہوتا ہے تو آپ کا دل کرتا ہے، آپ کے دل میں جو ہے نا ایک حسرت ہے، ایک وش ہے کہ یار یہ مجھ سے بات کرے یا میں اس سے کسی طرح بات کروں، ہم لوگ مطلب ایک انڈرسٹینڈنگ آپ کی ہو یا محبت کا کہیں سے وہ سلسلہ شروع ہو۔ اسی طرح ایک خاموش بد دعا ہے جو دل ہی دل میں دوسرے انسان کے لیے نکلتی ہے، اور وہ بد دعا جو ہے وہ آپ کی کئی نسلیں جو ہیں وہ خراب کر سکتی ہے۔ اسی لیے میں ان مرد حضرات کو کہوں گی، ریکویسٹ کروں گی کہ خدایا آپ کبھی بھی اس طرح کا ظلم مت کرو جو آپ کسی کی بیٹی پہ کرو، اور کل کو آپ کو خود سے یعنی کہ اس کی پھر سزا بھی ملے۔ ہم ایسا کریں بھی تو کیوں کریں؟ یہ جو جانوروں والی حرکتیں ہیں، یہ حیوانیت ہے، یہ انسانوں کے اندر کیسے آ گئی ہے؟ مطلب ایک انسان ہے، بھئی تم انسان ہو، تمہاری بیوی انسان ہے، تو انسان کو انسان جیسا ٹریٹ کرو، یا تو کہو نا کہ آپ جانور ہو اور آپ کی بیوی انسان ہے اور آپ جانوروں جیسا بہیو کر رہے ہو، اس کو جانوروں جیسا ٹریٹ کر رہے ہو جیسے کہ وہ جانور ہو۔ تو ایسا تو نہیں ہے نا، جب آپ بھی انسان ہو، آپ کی بیوی بھی انسان ہے، تو آپ انسان ایک دوسرے کو انسانوں جیسا ٹریٹ کریں نا۔ تو جو مرد حضرات جن کو عادت ہے ہاتھ اٹھانے کی، انہیں بار بار سوچنا چاہیے کہ آپ کیا کر رہے ہو، کیونکہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ جب عورت کی حد ختم ہوتی ہے ظلم سہنے کی، تو وہ یا تو منہ کھول کے بد دعا دیتی ہے، چیختی چلاتی ہے، اپنے اندر کی تکلیف کو ظاہر کراتی ہے، اور یا پھر وہ خاموش رہتی ہے۔ وہ اتنی ڈیٹ ہو جاتی ہے آپ کی مار، آپ کی گالیاں کھا کے، آپ کے برے آپ کے جو ایکشنز ہیں اس کے ساتھ کر کے، کہ وہ اینڈ پہ آپ کو جو ہے وہ منہ سے بد دعا نہیں دیتی، وہ منہ پہ آپ کے سامنے وہ اسمائل رکھے گی، لیکن دل میں وہ آپ کو جو بد دعا دے گی، جو وہ آپ کو برا بلا کہے گی، وہ سب سے خطرناک بد دعا ہے، جو اس کا دل اندر ہی اندر روئے گا، وہ اس کا سب سے کہتے ہیں نا دردناک بد دعا وہ ہوگی۔ تو اس لیے میں آپ کو کہتی ہوں کہ مرد حضرات کو کہ پلیز وہ کام مت کرو جس سے میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ فار ایگزامپل میں ایک عورت کو جانتی ہوں، میں آپ کو بتاؤں، ان کے سسرال والوں نے مل کے ان کے ہسبینڈ کی یعنی کہ اپنے بیٹے کی دوسری شادی کروا دی، ان کے ہوتے ہوئے پہلی جو بیوی ہیں۔ اچھا سیرا بھی بن گیا جی، آ بھی گئی دوسری بیوی کو طلاق بھی ہوگی، پہلی والی ادھر کی ادھر ہی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا کرتے کرتے کیا ہوا کہ وہ بس نا سسرال والے پتہ نہیں، پہلی والی وہ بہت تابع دار تھی، بہت اس نے مارے کھائیں، بہت اس نے کام کیے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ اس کو وہ صلہ نہ دیا انہوں نے۔ اور اینڈ آف دا ڈے کیا ہوا کہ مطلب جی کہ ان کا مطلب گھر ٹوٹا، پہلی بیوی کا، وہ چلی گئیں اپنے مائکے، لیکن وہ غم سہتی رہیں، ان کے اوپر بہت غم ہوئے، ظلم ہوا، بہت ستم ہوا، لیکن وہ سہتی رہیں اور خاموشی اختیار کر لی انہوں نے۔ جب انہوں نے خاموشی اختیار کر لی، مرد کی ایک شادی ہوئی، وہ تو ادھر پہلی بیوی کے ہوتے ہوئے ہوئی، وہ ختم ہو گئی۔ اچھا جی دوسری جگہ اس نے شادی کی، وہ ختم ہو گئی، تیسری جگہ شادی کی، وہ ختم ہو گئی، چوتھی جگہ شادی کی، وہ بھی اسی طرح ڈینجر میں پڑ گئی۔ کہنے کا مقصد یہ ہے ان کا پورا گھر اس وقت اتنے برے حالات میں گزر رہا ہے، اتنے برے حالات سے گزر رہا ہے کہ انسان کو سوچ کے انسان کانپ جائے۔
بہت سارے ایسے مرد ہیں جو کہ پھر اس کا مطلب بعد میں ان کو ریئلائز ہوگا کہ یار میں نے پہلا جو کیا ہے میں نے غلط کر دیا۔ دیکھیں ریلیشن شپ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ صبر اور شکر۔ بہت سارے معاملات پہ آپ صبر شکر کریں، بہت سارے معاملات پہ بیوی صبر شکر کرے، لیکن یاد رکھیں کہ آپ بیوی کو کبھی بھی اپنے ساتھ کمپیئر نہیں کر سکتے کہ میں یہ کر رہا ہوں تو تم کیوں نہیں کر رہی۔ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ کو اللہ نے مرد بنایا ہے، آپ مضبوط ہیں، آپ کو اللہ نے گھر کا کنگ کہا ہے، آپ کو بہت زیادہ رائٹس دیے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اسی طرح عورت کے بھی بہت سارے رائٹس ہیں، لیکن عورت پھر بھی کمزور ہے، عورت بہت نازک ہے۔ عورت جو ہے وہ جب وہ منہ کھولنا شروع کر دیتی ہے نا تو دیٹ مینس کہ اس کے اندر آگ ہے، لاوا ہے، جس کو آپ کو سننا ہے۔ اسے پاس بٹھا کے اس کا ہاتھ پکڑیں، اس کے آنکھوں میں آنکھیں ڈالیں، اس کو پیار محبت سے سنیں، کیونکہ جب وہ عورت پھٹ کے بولتی ہے تو وہ اپنی نفرت کا اظہار نہیں کر رہی ہوتی، وہ اس دکھ کا اظہار کر رہی ہوتی ہے جو اس کے اندر جنم لے چکا ہے بہت پہلے سے، اور وہ آپ کی وجہ سے کچھ ایسا ہوا ہے جو اس کے اندر ایک درد، ایک دکھ پل رہا ہے، لیکن آپ نے کبھی زحمت نہیں کی کہ اس کو سن لیں۔ تو اس لیے بجائے کہ آپ اس کے منہ پھٹنے پہ اس پہ ہاتھ اٹھائیں، اس پہ تشدد کریں یا جو بھی ہے، آپ کو چاہیے کہ آپ اس کو پاس بٹھا کے اور آرام سے اس کی باتوں کو سنیں، اس کو تسلی دیں۔ اگر کوئی غلط فہمی ہے تو اس کو دور کریں، کیونکہ یہ خاموش بد دعا جو ہے یہ آپ کو اور آپ کے آنے والی نسل کو تباہ کر سکتی ہے، آپ کے پورے گھر کو تباہ کر سکتی ہے۔ آج کا ٹاپک ختم کرتی ہوں، انشاءاللہ سے پھر نئے ٹاپک کے ساتھ میں آؤں گی۔ اور جیسا کہ میں نے پہلے کہا کہ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیجئے، کیونکہ میں زندگی کی بہت سی خوبصورت باتیں اور کڑوی باتیں بھی آپ کے ساتھ شیئر کرنے والی ہوں۔ بہت ساری ٹرو سٹوریز جو میری اپنی زندگی کے ساتھ بھی ریلیٹڈ ہیں وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ یہاں پہ میرے ساتھ میرے پلیٹ فارم پہ چلیں اور مجھے بھی پتا ہو کہ آپ واقعی میں میری ویڈیوز کو انجوائے کرتے ہیں۔ بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔